बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। वेलकम करते हैं एक बार फिर आपको आपके अपने यूट्यूब चैनल दारुल हिकमत उर्दू पर एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का मौजू है बही और बही दाना। दोस्तों, बही के मुख्तलिफ नाम हैं। मशहूर नाम बही, अरबी सफ़रजल और अंग्रेज़ी में क्वींस कहते हैं। शनाख्त: बही एक लजीज फल है। इसका दरख्त दरमियाने कद का शाख दर शाख फैला हुआ होता है। इसकी छाल भूरी, शाखें टेढ़ी मेढ़ी, पत्ते अरिंड की तरह गोल, 3 से 4 इंच लंबे और आधे से 1 इंच और 3 इंच चौड़े और ऊपर से चिकने, नीचे से भूरी रुएदार होते हैं। पाकिस्तान में पंजाब, कश्मीर और भूटान की पहाड़ियों पर पाया जाता है। पड़ोसी ममालिक में भी मिलता है। फूल सफ़ेद या गुलाबी माइल सफ़ेद, 2 इंच चौड़े और 5 पिंखड़ी वाले होते हैं। फल सेब, नाशपाती या अमरूद के बराबर अंदर से 5 हिस्सों में तकसीम होता है, जिसके अंदर बीज भरे हुए होते हैं। फल कच्ची हालत में सब्ज़ रंग के और पकने पर जर्द रंग के, वज़नी और खुशबूदार हो जाते हैं। बीजों को बही दाना कहा जाता है। ये लंबे, गोल, चिपटे, सुर्खी मैल भूरे होते हैं। बही का फल जून जुलाई में पक जाता है। इसका फल 3 किस्म का होता है। पहला मीठा, जिसका मुरब्बा बनाया जाता है, जिसे मुरब्बा बही कहते हैं। दूसरा खट मीठा और तीसरा तुर्श होता है। सफ़रजल के नाम से यूनानी तिब की पुरानी अरबी कुतब में इसका जिक्र मिलता है। ब्रिटिश फार्माकोपिया में भी काफ़ी पहले बही दाना शामिल था। मिजाज सर्द तर है। मिकदार खुराक 25 से 60 ग्राम तक और रस 50 ग्राम शहद में मिलाकर इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों, अब बात करते हैं बही के फ़वाइद की। मकवी दिलो दिमाग, मकवी मैदा और जिगर, मुफरे और मकवी है, काबिज़ है, पेशाब जारी करता है, कमज़ोरी दिल, इसहाल सफरावी, जिगर की गर्मी, कै और उबकाई में मुफीद है, तर होने की वजह से प्यास बुझाता है, दिल और दिमाग को ताकत देने के लिए कामयाब इलाज है। बही का शरबत, रुब और मुरब्बा भी बनाया जा सकता है। मॉडर्न तहकीकात के मुताबिक बही में मादनी मवाद, निशास्ता, शक्कर, विटामिन सी, सैलिक एसिड के अलावा कुछ टाटारिक एसिड की मिकदार भी पाई जाती है। बही के मुजरबात मंदरजा झैल हैं। रुब बही शीरी, बही को छील कर और शीश निकाल कर बीज निकाल दें। फिर काशों को लकड़ी की ओखली या फल का पानी निकालने वाली मशीन में रख कर रस निचोड़ लें। बाद अज़ां इस कदर जोश दें कि 1/4 हिस्सा रह जाए। तब इसके बराबर चीनी मिलाकर गाढ़ा कवाम कर लें। यही रुब बही है। 12 से 25 ग्राम तक पानी के साथ इस्तेमाल करवाएं। मैदा को ताकत देता है, कै और दस्तों को बंद करता है। नंबर 2, मुरब्बा बही। बही को छिलकों से साफ करके साफ लकड़ी की सीख से गोद कर पानी में जोश दें ताकि बही नरम हो जाए। जब बही नरम हो जाए तो खुश्क करके चीनी सफ़ेद के कवाम में डाल दें। दूसरे रोज़ कवाम के साथ बही को इस कदर पकाएं कि कवाम दुरुस्त हो जाए। अगर तीसरे रोज़ कवाम कुछ पतला हो जाए तो फिर पकाकर दुरुस्त कर लें। इसके बाद मर्तबान में महफूज रखें। खुराक 25 ग्राम मुरब्बा बही रोज़ाना इस्तेमाल करें। दस्तों को रोकने के लिए अज़ हद मुफीद है। नंबर 3, शरबत बही। मीठी बही के छिलके उतार कर और दाने दूर करके रस 375 ग्राम निकालें और 3/4 किलो चीनी मिलाकर शरबत बना लें। शरबत तैयार हो जाने पर उतार कर रख लें। खुराक 25 से 50 ग्राम तक दें। यह दिल और मैदा को ताकत देता है, कै और दस्तों को बंद करता है। दोस्तों, अब बात करते हैं बही दाना की।
یعنی کہ حب الصفر الجل۔ مشہور نام بہی دانہ، عربی حب الصفر الجل، فارسی تخم صفر الجل اور انگریزی میں کوئنس سیڈ کہتے ہیں۔ شناخت: بہی کے لعاب دار بیج ہیں، رنگ سیاہ و لال، ذائقہ لیس دار اور پھیکا ہوتا ہے۔ مقدار خوراک 3 سے 5 گرام تک۔ مزاج سرد و تر درجہ دوم۔ فوائد: بہی کا لعاب گرم بخاروں، نزلہ زکام، زبان کی سوزش اور گرم کھانسی میں زیادہ تر استعمال ہوتا ہے۔ حلق کی خشکی کو دور کرنے، انتڑیوں کی سوجن اور پیچش کو مفید ہے۔ لسوڑیوں کے ساتھ جوش دے کر نمونیا میں پلاتے ہیں۔ بہی دانہ میں نزلہ کو بہانے کی طاقت ہے۔ بہی دانہ سل و دق کے علاوہ پیشاب کی نالی کی سوجن میں بھی استعمال کروایا جاتا ہے۔ 10 گرام بہی دانہ کو 25 گرام پانی میں بھگو کر اس کا لعاب حاصل کر کے چینی ملا کر استعمال کرنے سے مندرجہ بالا عوارضات میں مفید ہے۔ خشک کھانسی میں بیجوں کا لعاب پلاتے ہیں۔ منہ پکنے پر اس کے لعاب کی کلیاں کرانا مفید ہے۔ پیشاب کی جلن میں بہی دانہ 5 گرام رات کے وقت 25 گرام پانی میں بھگو کر اس میں 10 گرام چینی ملا کر پلانے سے آرام آ جاتا ہے۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں بہی دانہ کے آزمودہ مجربات کی۔ نمبر 1، شربت اعجاز۔ عناب بڑھیا 20 دانہ، لسوڑیاں 60 دانہ، گوند کتیرا اور گوند کیکر ہر ایک 10-10 گرام، بہی دانہ 18 گرام، ملٹھی چھلی ہوئی، تخم خبازی، تخم ختمی، پھول نیلوفر، گل بنفشہ ہر ایک 24 گرام، بانسا کے پتے آدھا کلو، گوند کتیرا اور گوند کیکر کے علاوہ سب دوائیں 3/4 کلو پانی میں جوش دے کر مل کر چھان لیں اور آگ پر جوش دیں۔ جب آدھا کلو رہے، چینی 1 کلو شامل کر کے شربت کے قوام پر لے آئیں۔ بعض ازاں گوندیں خوب باریک پیس کر شامل کریں۔ 20 گرام سے 25 گرام شربت پانی میں ملا کر پئیں۔ خشک کھانسی اور سل اور دق کے لیے ازحد مفید ہے۔ لعوق کھانسی۔ لسوڑیاں 50 دانہ، عناب 20 دانہ، پوست خشخاش 24 گرام، ملٹھی چھلی ہوئی 12 گرام، بیج ختمی، بیج خبازی ہر ایک 4 گرام، بہی دانہ 3 گرام، سب کو 2 کلو پانی میں جوش دے کر چھان لیں اور چینی سفید ادویات سے 3 گنا ملا کر قوام بنا لیں۔ بعد میں جو چھلے ہوئے، گری، بادام میٹھے، خشخاش سفید بریاں ہر ایک 12 گرام، گوند کیکر یا 7 ملٹھی ہر ایک 3-3 گرام صفوف کر کے تھوڑا تھوڑا چمچہ سے ملا دیں۔ خوراک 5 سے 10 گرام پانی سے استعمال کروائیں۔ کھانسی کے لیے ازحد مفید ہے۔ دوستو، دارالحکمت اردو یوٹیوب چینل آپ کی جسمانی اور ذہنی صحت کے بارے میں بہترین مشورے فراہم کرتا ہے۔ اپنی صحت کے بارے میں بہترین معلومات حاصل کرنے کے لیے اپنے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں کمنٹ ضرور کریں تاکہ ہم آپ کی بہترین آراء سے آگاہ رہیں۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں۔ شکریہ۔